बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि व अला आलिहि व अला अस्हाबिहि व मन इहतदा बिहदिहि व इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आज का जो हमारा मौजू है बिदआत और उसका शरई पोस्टमार्टम जो सिलसिला हर पीर के दिन शुरू किया गया है, इसमें जो आज का मौजू है वो है कि बिला नागा और बग़ैर किसी सबब के हर दिन सलात फ़जर में क़ुनूत की दुआ पढ़ना ये बिदात है। क़ुनूत दो तरह का होता है, एक तो वो क़ुनूत जो सलात वित्र में पढ़ा जाता है, इसका पढ़ना मसनून है और इसमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आदत मुबारका थी वो ये थी कि आप ज़्यादातर नहीं पढ़ते थे, लेकिन ये भी आपसे इसका सबूत है। और दूसरा जो क़ुनूत है क़ुनूत नाज़िला, क़ुनूत नाज़िला का मतलब ये होता है कि जब कोई मुसीबत आए मुसलमानों पर तो उस मुसीबत से निजात पाने के लिए अल्लाह ताला से दुआ करना, जो कमज़ोर मुसलमान हैं उनकी मदद के लिए अल्लाह ताला से दुआ करना, और जो आदाए इस्लाम हैं उनकी हलाकत व बर्बादी की बद्दुआ करना, इसे क़ुनूत नाज़िला कहा जाता है। जब ये सबब हो तो उसका करना मसनून है, और अगर ये सबब नहीं है तो ऐसी सूरत में उसका करना सही नहीं है। लिहाजा हर दिन बग़ैर किसी सबब के और बग़ैर नागा किए हुए सलात फ़जर में क़ुनूत पढ़ना बिला सुबह ये जायज़ नहीं है, सुन्नत के ख़िलाफ़ है और दीन के अंदर एक नई चीज़ है। एक ताबई हैं जिनका नाम है साद बिन तारिक इब्न उसैम अल-अज़जाई, उनकी कुन्नियत है अबू मालिक। वो फरमाते हैं कि अन्नहु क़ाल अबी, कि उन्होंने अपने बाप से कहा, सल्लैतु खल्फ़ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व उमर व उस्मान व अली, कि आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ी, अबू बकर उमर उस्मान व अली जो खुलफाए राशिदीन हैं, जिनकी सुन्नतों को लाजिम पकड़ने के लिए हमें हुक्म दिया गया है, उनके पीछे आपने नमाज़ पढ़ी। अफ़कानु यक़नुतूना फ़िल फ़ज्र, क्या वो फ़जर की नमाज में क़ुनूत पढ़ते थे? फ़क़ाल, तो उन्होंने क्या फरमाया, यानी तारिक बिन उसैम अल-अज़जाई रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, ऐ बुनैया मुहदथ, ऐ मेरे बेटे ये नई चीज़ है, यानी ये बिदअत है, नई चीज़ है। इस हदीस को इमाम अहमद ने, नसई ने, तिरमिज़ी ने, इब्न माजा ने रवायत किया और ये हदीस सही है। इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको सही करार दिया। तो इससे मालूम हुआ कि इस्तिमरार के साथ हमारे नबी ने ना किया और ना ही खुलफाए राशिदीन ने किया है, और अल्लाह के रसूल की हदीस अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल-महदीयीन अद्दू अलैहा बिन्नवाजिज़, मेरी सुन्नतों को लाजिम पकड़ो और जो खुलफाए राशिदीन हैं उनकी सुन्नतों को लाजिम पकड़ो, मजबूती के साथ थाम लो और दीन में नई नई चीज़ों से बचो। तो इसलिए ये दीन के अंदर एक नई चीज़ है। हमारे नबी ने नाजिला पढ़ा। नाजिला का मतलब ये होता है कि आने वाली मुसीबत जो आई हुई है उस मुसीबत से नजात के लिए अल्लाह ताला से दुआ करना। और वाक़या बहुत मशहूर है, दो वाक़या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में पेश आया, दोनों एक ही महीने के अंदर सन 4 हिजरी में। एक वाक़या ये है जिसे रजी का वाक़या कहा जाता है, सन 4 हिजरी के अंदर, जिसमें आपने 10 सहाबे कराम को भेजा लोगों को वास नसीहत के लिए या दीन इस्लाम की दावत के लिए, तो उन लोगों ने बेदहदी की और इस तरीके से उनको शहीद कर दिया, उनको कत्ल कर दिया। उसके बाद उसी महीने के अंदर एक दूसरा वाक़या पेश आया जो बीर मऊना के नाम से मारूफ है। इसमें 70 सहाबे कराम को आपने भेजा था। जब आपके पास कुछ लोग आए और उन्होंने कहा कि हमारी तरफ कुछ लोगों को भेज दीजिए कि वो हमें दीन की तबलीग करें, दीन की दावत दें, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 कुर्रा को जो कुरान के हाफिज़ थे, आलिम थे, उनको भेजा। उन लोगों ने बदअहदी की और पूरे के पूरे सहाबा को कत्ल कर दिया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों के ऊपर पूरे 1 महीने तक बद्दुआ की, पूरे 1 महीने तक, और तमाम नमाजों में, फजर में, ज़ुहर, असर, मगरिब और इशा, आखिरी रकात के अंदर रुकू के बाद
آپ نے پورے 1 مہینہ تک ان لوگوں کے اوپر بد دعا فرمائی۔ جیسا کہ حدیث کے اندر آتا ہے، مسند احمد کی حدیث ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرنے والے وہ کہتے ہیں کہ قنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہر متتابعا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لگاتار پے در پہ 1 مہینے تک قنوت کیا، فی الظہر والعصر والمغرب والعشاء والصبح، ظہر میں، عصر میں، مغرب میں، عشاء میں اور صبح کی نماز میں، فی دبر کل صلاۃ، ہر نماز کی آخری رکعت کے اندر اذا قال سمع اللہ لمن حمدہ، جب آپ سمع اللہ لمن حمدہ کہتے تھے، من الرکعت الاخیرہ، یعنی آخری رکعت کے اندر، یدعو علی حی من بنی سلیم، بنو سلیم کے کچھ قبیلوں کے اوپر آپ بد دعا فرماتے تھے۔ کون تھے وہ؟ علی رعل و ذکوان و عصیہ و یؤمن من خلفہ۔ رعل، ذکوان اور عصیہ یہ 3 قبیلے ہیں جو بنو سلیم میں سے ہیں، ان پر آپ نے بد دعا فرمائی، اور جو آپ کے پیچھے ہوتے تھے وہ آپ کی بد دعا پر آمین کہتے تھے۔ تو پورے 1 مہینے تک آپ نے بد دعا فرمائی۔ ایسے ہی بخاری کی بھی روایت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ نے رول اور ذکوان اور اس طریقے سے عصیہ، یہ جو قبیلے ہیں، ان کے اوپر آپ نے بد دعا فرمائی۔ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ ان النبی قنت شہرن، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے 1 مہینے تک قنوت پڑھا، یدعو علی رعل و ذکوان و عصیہ اوسط اللہ و رسولہ، کہ رعل، ذکوان اور عصیہ، ان تینوں قبیلوں پر آپ بد دعا کرتے تھے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی، بدعہدی کی، اور صحابہ کرام کو انہوں نے شہید کر دیا۔ علماء تھے، باقاعدہ قرہ تھے، اور آپ نے انہیں دین کی دعوت کے لیے بھیجا اور بدعہدی کے راستے میں، اور سب کو شہید کر دیا۔ اس واقعے میں بہت ساری چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں۔ ایک بات تو یہ بھی معلوم ہوئی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب نہیں معلوم تھا۔ اگر آپ کو غیب معلوم ہوتا تو آپ یہ جان جاتے کہ لوگ بدعہدی کریں گے، یہ مسلمان نہیں ہوئے ہیں اور نہ ہی اسلام لانا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے نبی کو غیب نہیں معلوم تھا۔ انہوں نے ہمارے نبی نے بھیجا اور انہوں نے بدعہدی کی، اور تمام صحابہ کو انہوں نے شہید کر دیا۔ اور اس قدر آپ کبیدہ خاطر ہوئے، اس قدر آپ رنجیدہ خاطر ہوئے کہ آپ نے باقاعدہ 1 مہینے تک ان لوگوں پر بد دعائیں فرمائیں جنہوں نے بدعہدی کی تھی، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تھی۔ اور دوسری بات جو معلوم ہوئی کہ آپ نے کن کو بھیجا تھا؟ علماء کو بھیجا تھا، حفاظ کو بھیجا تھا، قرہ کو بھیجا تھا۔ قرہ کہتے ہیں جو عالم دین ہو، قرآن کا عالم ہو، حدیث کا عالم ہو، شریعت کا عالم ہو، دین کا عالم ہو، اسے قرہ کہا جاتا تھا پہلے۔ تو آپ نے ان لوگوں کو بھیجا۔ اس سے معلوم ہوا کہ دین کی دعوت کی تبلیغ کی ذمہ داری علماء کی ہے۔ علماء تبلیغ کریں گے، علماء دعوت دیں گے لوگوں کو۔ جو علماء نہیں ہیں وہ لوگوں کو دعوت نہیں دیں گے۔ وہ دعوت دے سکتے ہیں لیکن بالواسطہ، ایک بغیر واسطے کی دعوت ہوتی ہے، یعنی آپ انہیں بلا واسطہ دعوت دے بلائیں، نصیحت کریں، امر بالمعروف نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیں، اور انہیں یعنی بتائیں، سمجھائیں۔ اور ایک ہوتا ہے بالواسطہ دعوت دینا۔ بالواسطہ دعوت یہ ہے کہ ایک انسان کے پاس علم نہیں ہے، وہ لوگوں کو براہ راست دعوت نہیں دے سکتا کیونکہ اس کے پاس علم نہیں ہے۔ وہ کیا کرے گا؟ وہ رہنمائی کرے گا۔ کیسی رہنمائی؟ علماء کے پاس بھیجے، یا خود وہ پروگراموں میں مدد کرے۔ پروگرام ہوتا ہے، اعلان ہوتا ہے، اس اعلان اور پوسٹر کو لوگوں تک پھیلائے، لوگوں کو بلائے، علماء کی کیسٹوں کو ان کی طرف فارورڈ کرے، یا اس طریقے سے علماء کے دروس و بیانات کو لوگوں تک پھیلائے، بھیجے، یا اس طریقے سے لوگوں کو پروگراموں کے اندر لے کر کے آئے، اسٹیج بنائے اور پروگرام ریکارڈ کرے، کیسٹیں بنائے، ریکارڈ کرے اور ان کو لوگوں کے اندر بھیجے۔ تو یہ بالواسطہ دعوت ہوتی ہے۔ وہ خود دعوت نہیں دے سکتا ہے کیونکہ اس کے پاس علم نہیں ہے۔ وہ مدد کرے گا، تعاون کرے گا۔ جیسے ڈاکٹر ہوتا ہے، ڈاکٹر کے پاس نرس بھی ہوتی ہیں، کمپاؤنڈر ہوتے ہیں، تو ڈاکٹر علاج کرتا ہے لیکن یہ لوگ مدد کرتے ہیں، بخار چیک کریں گے اور اس طریقے سے اور کیا کہتے ہیں، اور دیگر چیزیں چیک کرتے ہیں کہ ان کا زیادہ کہیں بی پی تو نہیں ہے، یہ ساری چیزیں چیک کرتے ہیں۔ لیکن دوا کون لکھ کر کے دیتا ہے؟ دوا ڈاکٹر لکھ کر کے دیتا ہے۔ وہ جو نرس ہوتی ہے وہ دوا لکھ کر کے نہیں دیتی ہے، وہ کمپاؤنڈر دوا لکھ کر کے نہیں دیتا ہے،
दवा लिख करके कौन देता है, इलाज कौन करता है? जो डॉक्टर होता है वो भी मदद कर रहा है डॉक्टर की। ऐसे ही जो लोग जिनके पास इल्म नहीं है, किताब और सुन्नत का जज्बा है, तो वो स्टेज ना संभालें, वो लोगों को दावत और तकरीर ना करें। वो क्या करेंगे? वो उलमा की मदद करें, उलमा की मदद करें, उलमा के प्रोग्रामों में लेकर के आएँ, उलमा को बुलाएं, वो स्टेज पर उलमा हों, उनकी मदद करें, तकरीर रिकॉर्ड करें उनकी, या इस तरीके से उनकी खिदमत करें। ये भी गोया कि दावत का एक ज़रिया है और एक तरीक़ा है। तो आपने उलमा को भेजा। तो बहरहाल असल ये मौजू नहीं हमारा है, ये ज़िमनन ये बात हमारी आ गई। हमारा मौजू ये है कि बग़ैर किसी सबब के, बग़ैर किसी उज़्र के फजर की नमाज में सिर्फ दुआए कुनूत करना, पढ़ना, ये क्या है? बिदअत है। और हमारे नबी ने बाकायदा 5 नमाज़ों के अंदर किया है, सिर्फ फजर के अंदर नहीं किया। लेकिन अगर कोई आदमी सिर्फ फजर के अंदर करता है और लगातार बग़ैर किसी सबब के करता है, तो ये क्या, ये दीन के अंदर एक नई चीज़ मानी जाएगी। जैसा कि साहबी रसूल तारिक बिन उसैम अल-अज़दी रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया, आपने 5 नमाज़ों के अंदर पूरे 1 महीने तक आपने किया, ज़ुहर, असर, मगरिब, इशा, फजर, तमाम नमाज़ों में आपने किया। लेकिन और नमाज़ों में ना करना, सिर्फ फजर की नमाज में करना बिल इस्तिमरार, बग़ैर नागा, तो दीन के अंदर नई चीज़ है। हमारे नबी ने किया 1 महीने तक, उसकी ज़रूरत थी और करने, और 1 महीने तक आपने किया, उसके बाद आपने छोड़ दिया। अगर कोई आदमी ये कहे कि भाई आज तो मुसीबत मुसलमानों के ऊपर हमेशा से है, हमेशा से है, और इस तरीके से परेशानी में है, वो हर जगह मजलूम है, वो मक़हूर है, सताए जा रहे हैं, उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, तो क्या हमेशा हम नहीं कर सकते? तो हम उससे ये कहेंगे कि देखिए, हमारे नबी ने हमेशा नहीं किया था, आपने 1 महीना किया, क्या 1 महीने के बाद जुल्म मुसलमानों पर ख़त्म हो गया था? ये 4 हिजरी का वाक़या नहीं ख़त्म हुआ था। इसके बाद कितनी जंगें हुई, कितना मुसलमानों को सताया गया, लेकिन आपने नहीं किया। तो इससे मालूम होता है कि ज़रूरत पर किया जाएगा। ये नहीं कि लगातार किया जाएगा, हमेशा किया जाएगा, ऐसा नहीं है। ज़रूरत पर किया जाएगा और ज़रूरत जब नहीं करने के बाद उसे ख़त्म कर दिया जाएगा। हमेशा ये दुआए कुनूत नहीं पढ़ी जाएगी। तो इससे मालूम होता है इन तमाम बातों से कि ये दीन के अंदर एक नई चीज़ है, इसलिए कि हमारे नबी ने सबब की बुनियाद पर किया था। और नंबर 2, आपने 5 नमाज़ों में किया था। नंबर 3, आपने सिर्फ 1 महीना किया, उसके बाद फिर आपने क्या किया था? उसको छोड़ दिया था। लिहाजा हमेशा करना क्या है? ये बिदात है। इमाम इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लैसा बिसुन्नह, ये सुन्नत नहीं है। इस तरीके से इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि ये सुन्नत नहीं है, सुन्नत के ख़िलाफ़ है। और भी उलमा ने इस तरह की बातें कही हैं। इसके ताल्लुक़ से एक हदीस पेश की जाती है, और वो हदीस हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की है कि वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, यानी अपना अमल बना लिया कि मा ज़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़नुतु फ़ी सलातिल फ़ज्र हत्ता फ़ारिक़ दुनिया, कि फ़जर की नमाज में हमेशा आप कुनूत पढ़ते थे यहाँ तक कि आप दुनिया से चले गए। इस हदीस को बुनियाद बना करके कुछ लोग कहते हैं कि फ़जर की नमाज के अंदर कुनूत किया जाएगा। तो इसका जवाब यह है कि हदीस बिल्कुल सही नहीं है। तमाम मुहद्दिसीन ने इस हदीस को ज़ईफ़ करार दिया है। इमाम अलबानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि बाकायदा इसके ज़ाब पर मुहद्दिसीन का इत्तेफाक है, और ये 3 तरीक़ से यह हदीस आती है, और तीनों तरीक़ के अंदर किसी में ज़ईफ़ रावी है, किसी में जो है मुनकर हदीस रावी है, किसी में कज़्ज़ाब रावी है। अलमुहिम जो भी तरीक़ है वो सारे के सारे तरीक़ के अंदर कोई ना कोई ज़ईफ़ और कज़्ज़ाब, मुनकर हदीस या ऐसा रावी जो मौजू रवायतों को सिक़ा से बयान करता हो, इस तरह के रवायत पाए जाते हैं। इसलिए उलमा ने, मुहद्दिसीन ने इस रवायत के ऊपर यह हुक्म लगाया है कि रवायत ज़ईफ़ है। इतना साबित है कि आपने 1 महीना तक कुनूत किया, जैसा खुद हज़रत अनस की रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 महीना तक कुनूत किया, जो सही बुखारी सही मुस्लिम के अंदर है। जब 1 महीने की ताहदीद कर दी गई तो इसका मतलब ये हुआ कि 1 महीने के बाद आपने छोड़ दिया। तभी उन्होंने कहा कि 1 महीने तक बद्दुआ फरमाई, और ये बुखारी मुस्लिम और सुनन की हदीसों के अंदर ये हदीस मौजूद है। और ये रवायत जो बयान की जाती है, ये रवायत जो है कि आपने ज़िंदगी भर किया, अपनी वफ़ात तक आपने किया, तो ये रवायत क़तअन सही नहीं है, सही हदीसों के ख़िलाफ़ है। और फिर जो कुनूत नाज़िला जो नाम रखा गया उसके भी ख़िलाफ़ है, क्योंकि नाज़िला उतरने वाली मुसीबत या आने वाली मुसीबत के दूरी के लिए, उससे निजात के लिए दुआ करना, इसे कुनूत नाज़िला कहा जाता है। यहाँ एक सवाल का जवाब देकर अपनी बात ख़त्म कर दूँ। वो सवाल ये है कि अगर कोई आदमी ऐसा है जो हमेशा फ़जर की नमाज में कुनूत पढ़ता है
اور کوئی آدمی اس کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے تو وہ کیا کرے گا؟ یعنی کیا وہ بھی قنوت پڑھے گا یا اس کی دعا پر آمین کہے گا؟ تو اس کے بارے میں بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ امام کی متابعت ضروری ہے، لہذا وہ آمین کہے گا، لیکن اس میں بھی صحیح بات یہ ہے کہ نہیں، وہ انتظار کرے گا اور آمین نہیں کہے گا، نہ ہی دعا کرے گا۔ جیسے کوئی آدمی مغرب کی نماز سے پڑھنا ہے لیکن عشاء کی جماعت قائم ہے، وہ عشاء کی جماعت قائم ہے، اب وہ عشاء کی نماز میں داخل ہو جائے گا، عشاء کی نماز میں مغرب کی نیت سے داخل ہو جائے گا اور امام کے 3 رکعت پڑھنے کے بعد بیٹھ جائے گا، امام کا انتظار کرے گا۔ جب امام کھڑا نہیں، امام کا انتظار کرے گا، جب امام تشہد میں بیٹھے گا، 4 رکعت مکمل کر لے گا، جب سلام پھیرے گا تو بھی سلام پھیر لے گا۔ اسی طریقے سے یہاں بھی انتظار کرے گا، وہ آمین نہیں کہے گا، نہ ہی پیچھے دعا کرے گا، کیونکہ یہ دعا کرنا، قنوت پڑھنا برابر فجر کی نماز میں ایک نئی چیز ہے۔ ایک دوسری مثال دی جا سکتی ہے، دوسری مثال ہے جیسے مثال کے طور پر امام بھول گیا اور 4 رکعت پڑھا کر کے 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا، مقتدی کو یقین ہے کہ 4 ہی رکعت ہوئی ہے، تو اس صورت میں اسے سبحان اللہ کہا مقتدی نے، لیکن پھر بھی امام یہ سمجھتا ہے کہ میں نے 3 ہی رکعت پڑھی ہے اور وہ کھڑا ہو گیا، وہ 1 رکعت پڑھ رہا ہے، تو ایسی صورت میں جو مقتدی ہے اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ امام کا ساتھ دے، وہ بیٹھا رہے، کیونکہ 5 رکعت کی کوئی نماز نہیں ہوتی ہے۔ اگر وہ 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہو کہ جان بوجھ کر کے کر رہا ہوگا، اور جان بوجھ کر کے رکعت کے اضافہ کرنا کفر ہے، لہذا وہ بیٹھا رہے گا، کھڑا نہیں ہوگا، لیکن سلام بھی نہیں پھیرے گا، وہ امام کا انتظار کرے گا۔ جب امام بیٹھے گا اور اس طریقے سے وہ تشہد کرے گا، اس کے بعد جب وہ سلام پھیرے گا تو امام کے ساتھ سلام پھیرے گا۔ وہی مثال یہاں بھی ہے، کوئی انتظار کر لے گا لیکن دعا نہیں کرے گا، یا اس طریقے سے امام کی دعا پر آمین نہیں کرے گا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ بغیر ناغہ کے بالاستمرار اور جان بوجھ کر کے ہمیشہ بغیر کسی سبب کے فجر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھنا، یہ کیا ہے؟ یہ دین کے اندر ایک نئی چیز ہے، سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، لہذا یہ جب نئی چیز ہے، اس کا تعلق دین سے ہے، تو اس لیے اس سے بچنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے نبی کی سنتوں پر قائم رکھے، آمین۔ وجزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔